अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मोहम्मद रफ़ी, राना रफ़ी फार्म फैसलाबाद से। आज मैं एक मुख्तलिफ़ टॉपिक के साथ हाज़िर हूँ। आज हम बात करेंगे दूध की अहमियत, दूध के साथ होने वाली ज़्यादती, मसलन दूध में मिलावट, और दूध के साथ अवामुन्नास का रवैया। मेरी व्यूअर्स से गुजारिश है कि मेरे इस पैगाम को जहाँ तक हो सके आप पहुँचाएँ। इसमें हम सब की रहनुमाई होगी, फार्मर्स का भी भला होगा और दूध पीने वालों को भी नॉलेज मिल सकेगा कि उनके साथ दूध की शक्ल में क्या सलूक किया जा रहा है। दूध एक ऐसी ग़िज़ा है जिसकी हर शख्स को ज़रूरत रहती है। सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि दूध को हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पसंद किया। आपकी हदीस में दूध का ज़िक्र मौजूद है और एक हदीस में आपने फरमाया कि अगर कोई दूध पेश करे या दूध की दावत दे तो उसका इनकार ना करें, और दूध पीने के बाद की दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ीही वज़िदना मिनहुम। ऐ अल्लाह, इसमें हमारे लिए बरकत डाल दे और इसमें इजाफ़ा फरमा दे, इसमें वुसअत पैदा फरमा दे। इससे हमें दूध की अहमियत का बखूबी अंदाज़ा हो जाता है। दूध एक पैदा होने वाले बच्चे से लेकर इंसान के मरने तक उसकी ग़िज़ा रहती है। दूध वाहद वो चीज़ है जो बिल्कुल छोटे बच्चे से लेकर उसको ज़रूरत शुरू हो जाती है और वो पीता है। जब वो कोई और ग़िज़ा नहीं खा सकता तो उसका इन्हिसार सारा दूध के ऊपर होता है, और उसके बाद यूँ ही बढ़ती उम्र के साथ साथ इसकी ज़रूरत मज़ीद बढ़ती जाती है। जवानी में इसकी ज़रूरत और बढ़ जाती है। इसी तरह बढ़ापे में जाकर भी पैदा होने वाले बच्चे की तरह इसकी ज़रूरत रहती है। और इसी तरह तमाम ममालिक में दूध के ऊपर ख़ास तवज्जो दी जाती है, क्योंकि ये फ़र्द वाहिद का मसला नहीं, ये पूरी आने वाली एक नस्ल का मसला होता है। और हम इस चीज़ को भी बखूबी जानते हैं कि सारी दुनिया में दूध की अपनी जगह एक अहमियत है। दूध हर खित्ते में पिया जाता है, हर खित्ते में इसकी ज़रूरत है। दूसरी बहुत सारी खुराकों में फ़र्क हो जाएगा, कोई इलाका एक खुराक नहीं खाता, दूसरी नहीं खाता, लेकिन दूध एक ऐसी चीज़ है कि वो हर खित्ते में इस्तेमाल किया जाता है। अब आ जाते हैं दूसरी बात की तरफ, दूध के साथ होने वाली ज़्यादती, मतलब दूध में मिलावट। एक वक़्त था जब हम छोटे थे, कहा जाता था कि ये दूध में मिलावट करता है, ये ग्वाला जो है ये दूध में पानी मिलाता है। उस वक़्त दूध में मिलावट पानी की हद तक थी, जो कि ज़रा बतदर्जा कम जुर्म है, क्योंकि अब तो इस बात की हद हो गई है कि दूध में पानी की मिलावट की जगह मुकम्मल तौर पर दूध को केमिकल से बनाया जाता है, और दूध में दूध नाम की कोई चीज़ नहीं, बल्कि उसको केमिकल के साथ तैयार किया जाता है। वो दूध नहीं, एक जहर है जो हम लोगों को पिलाया जा रहा है, और एक पूरा माफिया इसके ऊपर सरगर्म है। लेकिन सोचने की बात यह है कि ऐसे लोगों की हौसला अफजाई कौन कर रहा है। मैं यही कहूँगा कि ऐसे लोगों के सरपरस्त और हौसला अफजाई करने वाले वो लोग हैं जो इस दूध को इस्तेमाल करते हैं। वो दूध को इस्तेमाल कम रेट की वजह से करते हैं। वो सस्ता दूध लेने के चक्कर में मिलावट शुदा दूध नहीं, बल्कि केमिकल शुदा दूध, एक जहर इस्तेमाल कर रहे हैं। हम जब बीमार होते हैं, हम एक अच्छे डॉक्टर की तलाश कर लेते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, वो हमें मुख्तलिफ़ टेस्ट वगैरह लिख के देता है, हम अच्छे लैब से वो टेस्ट करवा लेते हैं और फिर दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हमने कभी ये नहीं सोचा कि हम बीमार क्यों हो रहे हैं, हमारे बच्चे क्यों बीमार हैं, हमारे बच्चों में ग्रोथ नहीं हो रही,
اس کی مین وجہ کیا ہے؟ ہم نے کبھی یہ نہیں تردد کیا اس بات پہ کہ ہم اپنا دودھ کو چیک کروائیں، دودھ کی لیب کروا لیں، یا دودھ دینے والے بندے کا سورس چیک کر لیں کہ وہ ہمیں کہاں سے دودھ لا کے دے رہا ہے۔ ہم ان ساری باتوں کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے۔ ہم بیماری کا ٹیسٹ کروا سکتے ہیں تو کیا ہم دودھ کا ٹیسٹ نہیں کروا سکتے؟ ہمیں اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اس کے جرمدار ہم وہ لوگ ہیں جو اس دودھ کو استعمال کر رہے ہیں۔ میں ایک چھوٹا سا فارمر ہوں، میں نے فارم بنایا ہوا ہے، میرے پاس گائے بھی ہیں، بھینسیں بھی ہیں اور بکریاں بھی رکھی ہوئی ہیں۔ اب گائے کا دودھ جو ہے اس وقت مجھے فارم پہ 140 روپے لیٹر میں کاسٹ کر رہا ہے، اور بھینس کا دودھ تقریباً 200 روپے میں کاسٹ کر رہا ہے۔ یہ بھی کاسٹ ان لوگوں کی ہے جن لوگوں کے پاس اچھے جانور ہیں، اور ان کو یہ کاسٹ آ رہی ہے، اور جن لوگوں کے پاس اچھے جانور نہیں ہیں، جن کی پروڈکشن کم ہے، ان کو تو اس سے بھی زیادہ کاسٹ پڑ رہی ہے۔ پھر ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمیں وہ لوگ کس طرح دودھ بازار میں جائیں، کسی نے 100 روپیہ ریٹ لگایا ہوا ہے، 80 والے بھی مل جائیں گے، اور 120 130 میں آپ کو گھر کے اوپر آ کے دودھ دے کے جا رہے ہیں۔ اب جو دودھ پیدا کرنے والے لوگ ہیں ان کی کاسٹ اس سے کم نہیں آ رہی اس مہنگائی کے دور میں، اور وہ ہمیں کس طرح گھر کے گیٹ کے اوپر آ کے 120 130 یا 140 میں دودھ دے رہا ہے۔ کیا اس کے کوئی اخراجات نہیں ہیں؟ وہ اپنا پیٹرول بھی خرچ کر رہا ہے، گاڑی بھی اس کے پاس ہے، اور پھر وہ بچوں کا پیٹ بھی پال رہا ہے، تو وہ کس طرح ہمیں دودھ دے رہا ہے؟ اس بات کے اوپر ہمیں خاص طور پر خیال کرنا چاہیے۔ ہم غور کریں اور دیکھیں اور سوچیں کہ دودھ ایک ایسی چیز ہے جو ہمارے ایک چھوٹے بچے نے بھی پینا ہے، ہمارے جوان بچوں نے بھی پینا ہے، اور بوڑھے ماں باپ نے بھی استعمال کرنا ہے۔ اور دودھ تو اس لیے پیا جاتا ہے کہ ہمیں کوئی طاقت میسر آئے گی، ہماری صحت اچھی ہوگی، بچے گروتھ کریں گے۔ لیکن اگر ہم اس کی جگہ زہر استعمال کر رہے ہیں صرف ایک سستے کے چکر میں، ہم لوگ اس کے اوپر کوشش نہیں کرتے، ہم یہ سٹڈی نہیں کرتے کہ ایک فارمر جو ہمیں اچھا دودھ دے رہا ہے اس کی کاسٹ کتنی آتی ہے۔ آپ اینیمل کے اخراجات لگا لیں، فارم کے اخراجات لگا لیں، اس کے بل، ملازموں کی تنخواہیں، اور پھر اس کے بعد اس کی خوراک کا خرچہ نکال لیں، تو آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ یہ کس کاسٹ میں پڑ رہا ہے۔ اور اگر اس سے سستا ہمیں کوئی دودھ دے رہا ہے تو اس میں ضرور کوئی نہ کوئی چکر ہے، اور ہم سب لوگوں کو اس کے اوپر غور کرنا چاہیے اور اس مافیا سے بچنا چاہیے، نہ کہ ہم صرف تھوڑی سی کاسٹ کی خاطر اپنے بچوں کو بھی بیمار کریں، بڑوں کو بھی بیمار کریں، اور دوائیوں پہ اخراجات کر لیں۔ ہمیں اس سے بالکل پرہیز کرنی چاہیے، اور ہم کوشش کریں کہ اچھے فارمر سے اچھا دودھ لیں، اور تاکہ ہم اپنے بچوں اور بزرگوں کی صحت کے ساتھ نہ کھیلیں۔ میری ویورز کے ساتھ یہی گزارش تھی کہ ہم ان ساری باتوں کا خیال رکھیں، اور اپنے دودھ کے اوپر خاص طور پر ایک نظر رکھیں اور اس کو چیک کروائیں، کیونکہ جب فارم کے اوپر ہی اس کی کاسٹ بہت زیادہ آ رہی ہے اور آپ کو کوئی اس سے کم میں دودھ دے رہا ہے تو اس میں کیا معاملہ ہے۔ مجھے امید ہے کہ میں جہاں تک ہو سکتا تھا آپ کو انفارمیشن دے دی ہے، اور اب آپ اس کے اوپر عمل کریں گے، اپنے دودھ کو چیک کروائیں گے، اور اپنے بچوں کو، بڑوں کو اس زہر سے محفوظ رکھیں گے۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔